अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एडवोकेट मोहम्मद बिलाल सईद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, पाकिस्तान के माशरती, सियासी, मजहबी जो हालात हैं वो हमारे सामने हैं। इसकी कुछ वजूहात जो हम समझते हैं सियासतदान, इस्टेब्लिशमेंट और मजहबी जो हमारे उलमा हजरात हैं इनको समझते हैं, वहाँ पे कुछ ऐसे अनासिर हैं जिनको हम देखते हुए भी अनदेखा कर देते हैं। वो हमारे सामने होते हुए भी हमारे सामने नहीं है और हमें पता ही नहीं है कि हमारे जो मसाइल की सबसे बड़ी वजह है वो ये लोग हैं। इसके लिए नाज़रीन एक वीडियो आपको दिखाता हूँ, इस वीडियो को देखें, फिर इंशाल्लाह मुलाकात करते हैं। ये बाकी के जो मुस्लिम लीग नून के जो टट्टू है ना, इनके नाम पता नहीं लेता, इनको तो नाम लेके भी जबान शायद नापाक हो जाए। जिसके नाम पे अगर शरीफ लगा हो, उसके बावजूद ये करतूत हो उनके कि जिन्होंने खुद लड़ाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट में काम अल्लाह रसूल से खुद जंग करेंगे हथियार लेके आए हैं। ये वो फैमिली है। 3 दफा सूद की पिटीशन इन्होंने जाके फाइल करवाई है। इनके फॉलोअर्स जो भी, अभी बता दूं उनको, ये पीटीआई वालों को नहीं कहता हूं, बेवकूफ हैं बेचारे। इनके फॉलोअर तो खुलेआम अल्लाह से जंग करने वाले हैं। ये मैं मुफ्ती होता तो मैं फतवा लगाता, मैं मुफ्ती नहीं इसलिए फतवा नहीं लगाता कि जो बंदा जान के 3 दफा पिटीशन दायर करे कि हमने सूद ऑन करना है, उसका फॉलोअर भी उतना ही बड़ा अल्लाह ताला से जंग कर रहा है जितना वो कर रहा है। जी नाज़रीन, आपने वीडियो देखी, मकसद किसी को टारगेट करना नहीं था। भाई साहब की बात जो है वो ठीक होगी, लेकिन मसला नाज़रीन कुछ हो रहा है। हमारे मुल्क में कुछ ऐसे सियासतदान, कुछ ऐसे ताकतें हैं जो कि जिनका मकसद इस मुल्क को स्टेबल ना होने देना है। वो किसी भी सूरत में हो सकता है, सियासी लिहाज से, माशरती लिहाज से, मालियाती लिहाज से और मजहबी लिहाज से। आप देखेंगे कभी कोई चीज आती है पाकिस्तान के अंदर, कभी कोई चीज आती है जो कि पाकिस्तान के अंदर कभी स्ट्राइक्स होती हैं, कभी लड़ाई झगड़े, दंगा फसाद आए दिन रहती है। जब से हमने होश संभाली हम यही देखते आ रहे हैं, वो मर गया, उसके लिए लड़ाइयाँ हो गई, स्ट्राइक्स हो गई और एहतजाज पे एहतजाज हो रहे हैं। उसकी क्या वजूहात है नाज़रीन? उसकी वजूहात सबसे पहले ये ऐसे लोग हैं जो कि किसी भी रंग में आ सकते हैं। ये सियासी रंग में भी आ सकते हैं, ये मजहबी रंग में भी आ सकते हैं, ये एंकर की शक्ल में भी आ सकते हैं, यूट्यूबर्स, इन्फ्लुएंसर्स की सूरत में भी आ सकते हैं। किसी भी सूरत में ये हमारे सामने आ सकते हैं और आकर अपनी लंबे चौड़े बुलंदो बाला दावे करते हैं, ऊंची आवाज करते हैं, बड़े बड़े एक कोटेशंस बनाकर लाते हैं और ऐसे करके अवाम के अंदर इंतशार पैदा करते हैं। आपकी गवर्नमेंट चल रही होगी, उसको गिरा देंगे, ऐसे ही बात करके जी महंगाई होगी, गिरा दिया, अब गिर गई, फिर उसके बाद उसको चला दिया, फिर उसके बाद टाइम पूरा कर लिया, टाइम पूरा करने के बाद नई गवर्नमेंट बना ली, नई गवर्नमेंट बना दी, लो जी अब ब्रेकिंग हो गई। इस तरह के मामलात में आपको हमेशा से उलझाई रखेंगे। फिर उसके बाद जब कुछ नहीं मिलेगा तो पता चलेगा जी कि फलां जगह में ब्लास्फेमी हो गई, लो जी वहां पे उसके पीछे सारी कौम को लग दिया जाएगा। फिर उसके बाद पता चलेगा जी वो मसला हल हुआ, 2 साल बाद उसी को उठाया, जज साहब ने उस बंदे को रिहा कर दिया, उसको 22 सड़क पे किसी ने मार दिया, फिर भी उसको छोड़ दिया तो पता चला जी किसी हुक्मरान से ऐसा फैसला करवा के उसको मुल्क से, पाकिस्तान से बाहर भिजवा दिया। जिस बंदे ने कानून को हाथ में लिया उस बंदे को मार दिया। अलगज पूरे मुल्क को आप देखेंगे पिछले 10-15 सालों से एक ही चक्की में पीसा जा रहा है और वो हो क्या रहा है? अल्टीमेटली पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है, पाकिस्तान को स्टेबलाइज नहीं होने दे रहा, पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही, पाकिस्तान के अंदर कारोबार नहीं चल रहे, लोग भूखे मर रहे हैं, महंगाई दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है। लेकिन क्या है कि बस कोई ना कोई शोषा छोड़ी रखो, अवाम के पीछे लगाई रखो और इन जैसे कोई भी शक्ल, इनकी शक्ल में या किसी भी शक्ल में ऐसे लोगों को हमारे ऊपर हावी कर दिया जाता है। हमारे मीडिया चैनल्स पे, हमारे यूट्यूब पे, हमारे सामने जो वीडियोस आती हैं उनके अंदर ऐसी बुलंद जज्बाती बातें करके हमारे जो आम आवाम है उसके ज़हन को खराब किया जाता है, उसको सड़कों पे लाया जाता है और मकसद सिर्फ और सिर्फ इस मुल्क के अंदर डिस्टेबिलिटी लाना, इंस्टेबिलिटी लाना और मुल्क को स्टेबल ना होने देना। तो नाज़रीन आप देखें, आप यूरोप चले जाएं, आप किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क में चले जाएं, आप वहां पे देखेंगे हर बंदा अपने इज़हार राय कर रहा है, हर बंदा अपनी मजहब की जो है तशरीह कर रहा है और हर बंदा जो है अपना काम खुलेआम कर रहा है।
لیکن وہاں پہ کبھی کوئی اس طرح کا معاملہ نہیں ہوتا ہے، وہاں پہ کبھی بھی اس طرح پروٹیسٹ نہیں ہو رہے، یہاں پہ اسٹرائکس نہیں ہو رہی، پروٹیسٹ نہیں ہو رہے۔ یہاں پر آپ دیکھیں کہ ہر روز بلا ناغہ یہ کام رہتا ہے، جبکہ یہاں پہ ہر بندے کو اس طرح کے کام کرنے پہ پتا ہے کہ جی میں یہاں سے اپنی شکل چھپائے بغیر گلی میں بھی نہیں نکل سکتا۔ اس کے باوجود ہزاروں کیسز یہاں پہ رپورٹ ہو رہے ہیں، ایف آئی آرز ہو رہی ہیں، روز پہ کوئی نہ کوئی معاملہ ہو رہا ہے، لیکن کیا ہے اپنا وہاں پہ نہیں ہو رہے جہاں پہ کھلی آزادی ہے۔ آپ دبئی چلے جائیں، آپ سعودیہ چلے جائیں، آپ ٹرکی چلے جائیں، یہ بھی مسلمان ممالک ہیں، یہاں پہ میجورٹی مسلمز کی ہے۔ یہاں پہ لوگ آ رہے ہیں دنیا بھر سے، جو اپنا غیر مسلم جو ہیں ان کے ممالک میں آ کے انویسٹمنٹس بھی کر رہے ہیں، ان کے ممالک میں آ کر کام بھی کر رہے ہیں، اور بڑا ایک سکوپ ہے، اور یہ دن بہ دن ترقی کرتے جا رہے ہیں، اور ان کے ہاں تو کبھی کچھ نہیں ہو رہا۔ آخر کبھی سوچا ہے آپ نے ایسی کیا وجہ ہے کہ پاکستان ہی کیوں، صرف پاکستان میں کیوں ڈسٹیبلٹی آتی ہے؟ اور آپ دوسری طرف دیکھیں، ایران ہے، عراق ہے، فلسطین ہے، پاکستان ہے، ان کے اندر آپ ہمیشہ کوئی نہ کوئی جھگڑا، لڑائی، دنگا فساد ہی دیکھیں گے۔ فلسطین ہے، مسجد اقصی کا ایشو، عراق ہے، ایران ہے، شیعہ سنی کا ایشو، امریکن فوج کا ایشو، ہوائی اڈوں کا ایشو، پاکستان ہے تو اس میں سیاستدانوں کا ایشو، اس کے اندر مذہبی انتہا پسندی کا ایشو، اور اس طرح کے معاملات، جس کی وجہ سے یہ وہ ممالک ہیں جو کبھی اسٹیبلائز نہیں ہوئے۔ جب یہ اسٹیبلائز نہیں ہوئے تو ان کی جو انکم ہے، جو ان کی جو پر کیپٹا انکم ہے، ان کا جو جی ٹی پی ہے، وہ آپ دیکھیں گے شروع سے آخر دن تک یہ گرتا ہی چلا جا رہا ہے۔ آئی ایم ایف کے یہ مقروض ہوتے چلے جا رہے ہیں، بیرونی طاقتیں ان پہ حاوی ہوتی چلی جا رہی ہیں، اور یہ دن بہ دن جو ہے اپنے ناکامی ان کا مقدر بنتی جا رہی ہے۔ اور عوام کا رویہ کیا ہے؟ عوام کا رویہ یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ ہمیں کوئی ایک ٹاپک دو، ہم یہاں پہ سڑکیں بلاک کر دیں، ہمیں ایک ٹاپک دو، ہم فورن انویسٹمنٹ کو بلاک کر دیں، ہمیں ایک ٹاپک دو، ہم آئی ایم ایف کے وفد کو واپس بھیج دیں، ہمیں ایک ٹاپک دے دو، بس ہمیں بس کوئی ٹاپک دو جس سے ہم جو ہے نا، ہمارا لیڈر کو اگر آپ نے خوش نہیں کیا تو ہم پورے ملک کو بند کر دیں گے، ملک کو جلا دیں گے، اور جو ہمارا لیڈر کہہ رہا ہے وہی صحیح ہے، باقی کسی دنیا کے بندے کے اندر اتنی عقل نہیں ہے کہ وہ صحیح اور جو ہے نا پازیٹیو سوچ سکتا ہے۔ تو ناظر، اس بیہیویئر کے ساتھ کبھی آپ پاکستان کو ترقی پہ نہیں لے کے جا سکتے۔ آپ آپ کام کریں، آپ کے ملک میں فورن انویسٹمنٹ آئے، آپ کے ملک کے اندر صفائی ستھرائی ہو، لوگ آئیں، آپ کا ٹورزم اتنا بڑا ٹورزم ہے، لوگ آئیں یہاں پہ کام کریں، اور فورن انویسٹمنٹس آئیں گی، انویسٹمنٹس کے بعد آپ کا ملک جو ہے وہ ترقی کی طرف چلے جائے گا، اور بجائے اس کے یہاں پہ ہمارا جتنا ایک برین ہے وہ فورن کنٹریز جو ہے وہ لئی جا رہی ہیں، ہمارا ٹوٹل برین یہاں سے پاکستان چھوڑ کے چلا جاتا جا رہا ہے۔ ہماری جتنی انویسٹمنٹ، جتنے بھی انویسٹرز ہیں جن کے پاس انویسٹمنٹ موجود ہے، وہ یہاں سے پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ دیگر ممالک میں جا کر اپنی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں۔ کیا وجہ ہے ناظرین؟ اس کی صرف وجہ یہ ہے کہ ہم لوگ جذباتی ہیں، ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں ایک ٹاپک دو، ایک میں ٹارگٹ کرنا مقصد نہیں ہے۔ عمران ریاض صاحب جیسا صحافی، بڑے اچھے صحافی ہیں، وہ آ کر جذباتی طور پہ ایک بات کر سکتے ہیں، ان کو ہزاروں لاکھوں سبسکرائبرز مل جاتے ہیں، ان کو کروڑوں روپے آنے لگ جاتا ہے، تو ان کو کیا ضرورت ہے کہ آپ کے بارے میں سوچا؟ وہ تو کہے گا ٹھیک ہے یار، میرا تو گھر چل رہا نا، میں اس کو چلائی جاؤں۔ تو ایسی باتوں سے اجتناب کریں، ایسے معاملات سے اجتناب کریں، اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیں، ملک کو چلنے دیں، اور کسی بھی ایسے پروٹیسٹ اور کسی سٹرائکس کا جو ہے آپ پارٹ نہ بنے، پارٹ بنے جو آپ کے ملک کو سموتھ کرے، اور ایسی چیزوں سے آپ ایسی افواہوں سے اجتناب کریں، اور کوشش کریں چیز کا آپ حصہ بنے جو چیز سموتھ ہو، جس کے اندر انتشار نہ ہو، جس کے بعد لوگ جو ہیں سڑکوں پر نہ آئیں، بلکہ اس سے ہمارے ملک کے اندر انویسٹمنٹس آئیں، ہمارے ملک کا ایک پازیٹیو جو چہرہ ہے وہ لوگوں میں جائے۔